बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, खाना काबा अल्लाह तबारक व तआला का वो घर है जिसको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। इस जगह रोजाना हजारों की तादाद में लोग तवाफ करते हैं, इसलिए इस जगह ऐसे ऐसे मोजज़ात रूनुमा होते हैं जिनको देखकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ऐसा ही एक मोजज़ा 200 उम्रे करने वाले के साथ पेश आया जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। पूरी फिजा अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठी। जून का महीना था, उस दिन गर्मी इंतहा की थी। एक शख्स तेज कदमों से खाना काबा की जानब बढ़ा। उसके चेहरे पर बेचैनी इंतहा की थी। वो जैसे ही खाना काबा के नजदीक गया, उसकी आंखों से लगातार आंसू बहने लगे। वो खाना काबा के सामने रोते हुए पसीने से शराबूर हो गया। उसका पूरा वजूद कांप रहा था। वो शख्स था जो हर हफ्ते उम्रा अदा करने के लिए खाना काबा में आता। ये शख्स सऊदी अरब का एक नेक इंसान था। हर कोई उसके हुस्न इखलाक के गुण गाता। वो लोगों में मशहूर था कि उसने 200 उम्रे कर रखे हैं। उसका ज्यादातर वक्त हरम के अंदर गुजरता। वो गरीबों की मदद करता, हाजियों को पानी पिलाता और खाना खिलाता हुआ नजर आता। इस आदमी को देखकर हर इंसान के दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती, काश मैं इसकी जगह होता और दिल खोलकर नेकियां कमाता। एक दिन ये आदमी अपने बेटों के साथ उम्रा अदा करने के बाद बाहर निकला तो हरम के सहन में एक ऐसा तमाशा लग गया जिसका किसी को वहमो गुमान भी नहीं था। एक नकाब पोश लड़की उसके करीब पहुंचकर खाना काबा की तरफ मुंह करके दुआ मांगने लगी। उसके बाद उसने एक नेक इंसान जिसका नाम अब्दुल हन्नान था उसे गुस्से से देखने लगी और फिर ऊंची आवाज में कहने लगी, ये शख्स मेरा गुनाहगार है, मुझे इंसाफ दिया जाए, ये शख्स मेरा गुनाहगार है। तमाम लोग अब्दुल हन्नान की तरफ मतवज्जो हो गए। खाना काबा के तमाम लोग अब्दुल हन्नान से वाकिफ थे क्योंकि हर महीने उन लोगों की मदद करता, उन सब लोगों को तोहफे और रियाल पेश करता। औरत का अब्दुल हन्नान पर इल्जाम लगाना किसी भी तरह से ठीक नहीं था। दोस्तों, अब्दुल हन्नान और उसके बेटे बुरी तरह घबरा रहे थे कि ये औरत हरम के सहन में इल्जाम लगा रही है। इतने में बहुत से सऊदी उस जगह इकट्ठे हो गए। वो लड़की चीख कर कहने लगी, ये शख्स मेरा गुनाहगार है, मैं इसे किसी भी सूरत माफ नहीं करूंगी, मैं इस आदमी को सजा दिलवा कर रहूंगी। तमाम लोग अब्दुल हन्नान को मशकूक नजरों से देखने लगे। अब्दुल हन्नान के बेटे उस लड़की से झगड़ने लगे कि उनका वालिद एक नेक इंसान है, तुम हमारे वालिद पर किस तरह इल्जाम लगा सकती हो, तुम कौन हो, तुम्हारा किस कबीले से ताल्लुक है। दोस्तों, वो लड़की कुछ भी बताना नहीं चाहती थी मगर वो रोते जा रही थी। वहाँ पर मौजूद एक शख्स ने गवाही दी कि अब्दुल हन्नान एक नेक इंसान है, हमने कभी भी उसे कोई भी गुनाह करते नहीं देखा। इतने में हरम की पुलिस भी वहां पहुंच गई। उसने मामले को रफा दफा किया। वो लड़की को कहने लगे कि अगर इस आदमी ने तुम्हारे साथ किसी भी किस्म की ज्यादती की है तो पुलिस में जाकर इस आदमी के खिलाफ रिपोर्ट जमा करवाओ। एक पुलिस वाला कहने लगा, इस आदमी ने तुम्हारे साथ ऐसा क्या गुनाह किया है कि तुम हरम के अंदर इन पर इल्जाम लगा रही हो। हालांकि हम कई सालों से इस आदमी को इस जगह देखते हैं। ये इंतहाई शरीफ आदमी है, गरीबों और मस्कीनों की मदद करने वाला है। वो लड़की उन पुलिस वालों को बताने लगी कि तुम क्या जानते हो, ये किस तरह का आदमी है। इतने में अब्दुल हन्नान के बेटे इश्तिआल में आ गए। मामला संगीनी इख्तियार कर चुका था। चनाचे पुलिस वाले तमाम लोगों को पकड़कर थाने में ले गए। अब्दुल हन्नान के बेटों ने पता लगवाया तो इन्हें पता चला ये औरत एक फहाशा औरत है, इसकी हर रात गुनाहों में गुजरती है। इस तमाम मामले में अब्दुल हन्नान खामोश रहा, इसने एक भी लफ्ज अदा नहीं किया। उसके बेटे ये तसव्वुर करने लगे कि शायद उनके बाप को गहरा सदमा पहुंचा हो जिसकी वजह से इनका बाप एक भी लफ्ज बोल नहीं रहा। इस औरत ने उनके बाप की इज्जत को खाक में मिलाने में कोई भी कसर ना छोड़ी। शाम को पुलिस ने सब लोगों को इस शर्त पर छोड़ दिया कि आइंदा इन्होंने हरम के अंदर किसी भी किस्म का झगड़ा किया तो इन्हें काजी के सामने पेश किया जाएगा, फिर इन्हें सजा के साथ साथ भारी जुर्माने का सामना भी करना पड़ेगा। दोस्तों, अगला दिन जुमे का था। चनाचे वो औरत खाना काबा में पहुंचकर रोने लगी।
وہ کہنے لگی اے اللہ تو مجھے انصاف دلا، تو جانتا ہے وہ شخص گناہگار ہے، مجھے اس بات پر یقین ہے تو ہی مجھے انصاف فراہم کرے گا۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں تیرے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طواف کرتے تھے، جہاں جبرائیل علیہ السلام نے نماز پڑھنا سکھائی، جہاں تیرے نبی نے 360 بتوں کو ریزہ ریزہ کر دیا۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں چوروں کے ہاتھ کاٹے گئے، جہاں کلمہ حق کی آواز بلند ہوئی، اے میرے رب میں اپنی فریاد کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ یہ دنیا مجھے جھوٹا ثابت کر سکتی ہے۔ وہ آدمی دنیا کے سامنے نیک بن سکتا ہے، لیکن میں جانتی ہوں میں سچی ہوں۔ وہ عربی عورت اس قدر زارو قطار رو رہی تھی کہ خانہ کعبہ کے امام کو بھی اس عورت کے الفاظ کا پتہ چل گیا۔ چنانچہ امام صاحب نے اس عورت کو اپنے پاس بلا کر پوچھا، تمہارے ساتھ کیا ہوا جو تم اس طرح کے الفاظ بول رہی ہو؟ وہ کہنے لگی کہ میرا تعلق مصر سے ہے، وہ آدمی مصر سے مجھے مکہ میں لایا، پھر وہ آدمی بغیر نکاح کے میرے ساتھ 3 سال تک رہتا رہا۔ خانہ کعبہ میں کام کرنے والے لوگ کہنے لگے یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے، جس آدمی کی یہ بات کرتی ہے اس کا نام عبد الحنان ہے، وہ انتہائی نیک اور شریف آدمی ہے، اس نے 200 عمرے بھی کر رکھے ہیں۔ یہ عورت خام خواہ ایک شریف آدمی پر الزام لگا رہی ہے، اس عورت کو جھوٹا الزام لگانے پر سزا دینی چاہیے۔ دوستو وہ عورت روتے ہوئے کہنے لگی کہ اگر آپ لوگوں نے مجھے انصاف نہ دلایا تو میں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑی ہو کر آپ کا گریبان پکڑوں گی، کیونکہ آپ اس وقت حرم کے امام ہیں۔ چنانچہ امام صاحب کے حکم پر عبد الحنان کو بھی لایا گیا۔ اس کے بیٹے کہنے لگے یہ عورت ہمارے باپ پر الزام لگا رہی ہے، ہمارے باپ نے اس کے ساتھ کون سا گناہ کیا ہے، یہ ثبوت فراہم کرے۔ وہ عورت روتے ہوئے کہنے لگی تمہارا باپ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے کہہ دے وہ میرا مجرم نہیں، اگر وہ ایسا کر دے تو مجھے کوئی بھی سزا دو، وہ مجھے قبول ہوگی۔ یہ بات سن کر عبد الحنان کا رنگ سفید پڑ گیا۔ تمام لوگوں کے اس وقت ہوش اڑ گئے جب وہ خانہ کعبہ کی طرف دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ دوستو پھر وہ کہنے لگا کہ ہاں میں اس لڑکی کا مجرم ہوں۔ یہ سننا تھا کہ ہر طرف سناٹا چھا گیا، کسی کو بھی اپنے کانوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ یہ شخص کس طرح گناہگار ہو سکتا ہے جس نے 200 کے قریب عمرے کر رکھے ہیں، جو بے شمار لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ چنانچہ امام صاحب نے اس معاملے کو قاضی کے حوالے کر دیا۔ چنانچہ عبد الحنان کا سر قلم کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ دوستو عبد الحنان نے بتایا کہ اس نے اپنی جوانی عیاشی میں گزاری، وہ عیاشی کے لیے دوسرے ممالک میں جاتا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمام حدود کو کراس کرتا، اس نے کئی لڑکیوں کی زندگی کو برباد کیا ہے، وہ اپنی بیوی کے سامنے ہمیشہ نیک بن کر رہتا، اس کے سامنے نماز ادا کرتا، نوافل پڑھتا۔ ایک دن مصر میں مجھے ایک لڑکی پسند آ گئی، چنانچہ میں اس کو شادی کا کہہ کر سعودی عرب لے آیا۔ میں 3 سال تک اس کے ساتھ تمام حدیں پار کرتا رہا۔ پھر ایک دن ایسا ہوا میں اپنی عیاشی سے بیزار ہو گیا، میں نے تمام کاموں سے توبہ کر لی۔ وقت گزرتا گیا مگر میرے کیے گئے گناہوں نے میرا پیچھا نہ چھوڑا۔ آج میری اپنی برائیوں کی وجہ سے میرا سر قلم کرنے کا حکم جاری کیا گیا۔ میں نے 200 عمرے ادا کیے ہیں مگر مجھے آج بھی اپنے گناہوں پر شرمندگی ہے۔ مجھے اپنا سر قلم کیے جانے پر کوئی افسوس نہیں، مجھے یقین ہے میرا اللہ مجھے اس عمل کی وجہ سے معاف کر دے گا۔ دوستو مقررہ دن کو عبد الحنان کا سر قلم کرنے کے لیے روڈ پر لایا گیا۔ اس کے بیٹے اس عورت کے قدموں میں گر کر اپنے باپ کے لیے معافیاں مانگنے لگے مگر اس عورت نے معاف کرنے سے انکار کر دیا۔ دوستو چنانچہ عبد الحنان کا سر قلم کر دیا گیا۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ معافی مانگنی چاہیے۔ کچھ گناہ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی سزا دنیا میں مل جائے تو بہتر ہے، ورنہ کل قیامت کے دن سخت عذاب دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔